अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तलत हुसैन के साथ। आज टेलीविजन पर इस्लामाबाद स्टूडियो से बॉम्बे धमाकों का सिलसिला अब अमली तौर पर खत्म हो गया है। इक्का दुक्का रिपोर्ट्स आ रही हैं कि कहीं कहीं पे फायरिंग हो रही है, लेकिन ओबराय होटल को क्लियर करवा लिया गया है। ये कन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स हैं कि अभी कितने दहशतगर्द वहां पर मौजूद हैं, कितनों को मारा जा चुका है। लेकिन अगर आप देखें तो जो ऑपरेशन 2 दिन पहले शुरू हुआ उसके इख्तितामी मराहल जो है वो इस वक्त जारी है, लेकिन इख्तितामी मराहल कब इख्तिताम को पहुंचेंगे इसके बारे में किसी को इल्म नहीं है। दहशतगर्दों के मारे जाने की जो तादाद है उसके बारे में मुतजाद रिपोर्ट्स हैं, लेकिन जो लोग हलाक हुए हैं ऑफिशियल फिगर और जो फिगर रिपोर्ट हो रहा है उसके अंदर भी फर्क है। तकरीबन 125 के करीब लोग जो है वो हलाक हुए हैं और तकरीबन 350 के करीब लोग जो है वो इसमें जख्मी हुए हैं। ये बहुत बड़ा वाकया है, इसके पीछे बहुत बड़े फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं, इसकी इम्प्लीकेशंस बहुत ज्यादा हैं। हम इस हवाले से आपके सामने जो प्रोग्राम तरतीब दिया उसमें हम आपको एक पर्सपेक्टिव ऑफर करना चाहते हैं। तो एक तरह से कल के प्रोग्राम का तसलसल ही है। प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने आज वजीर आजम हिंदुस्तान मनमोहन सिंह से बातचीत की, उसके नतीजे में एक प्रेस रिलीज जारी की गई जो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इस प्रेस रिलीज के 3 अहम पहलू हैं। पहले पैराग्राफ में तो इस प्रेस रिलीज के अंदर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के बारे में भी बात की गई और कहा गया कि वो भी दहशतगर्दों के हाथों हलाक हुई। फिर ये कहा गया कि जो बहुत अहम फैक्टर है कि जो गैर रियासती ग्रुप हैं, आसिफ अली जरदारी साहब ने मनमोहन सिंह साहब को कहा, वो दोनों हुकूमतों के ऊपर अपना एजेंडा थोपना चाहते हैं। हमें इल्म नहीं है कि आसिफ अली जरदारी साहब के पास ये इंफॉर्मेशन कहां से आई कि बॉम्बे धमाकों के अंदर गैर रियासती ग्रुप जो है वो इन्वॉल्व हैं, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर जो वाकयात हुए जिसकी चंद एक तारीखी झलकियां हमने आपके सामने रखी उसमें रियासती हाथ हमें हर तरफ नजर आते हैं। बहरहाल उन्होंने ये बयान दिया। फिर उन्होंने ये भी कहा मनमोहन सिंह साहब को कि दहशतगर्दों का जो एजेंडा है उसको हमें इम्प्लीमेंट नहीं होने देना और उनका बिछाया हुआ जो जाल है उसमें कहीं हमने फंसना नहीं है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हम ताउन करेंगे हिंदुस्तान के साथ और एक्सपोज करेंगे उन कल्प्रेट्स को और मास्टर माइंड्स को। हमें इसका इल्म नहीं है कि मास्टर माइंड्स को एक्सपोज करने में पाकिस्तान क्या मदद कर सकता है, क्योंकि हिंदुस्तान की तरफ से जो लाइन बन रही है उसमें 2 तरफ वो इशारे दे रहे हैं। वाज़ेह तौर पर इशारा जो है वो और नाम लिया जा रहा है कि कराची से दहशतगर्द आया, दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि 2 जो मिलिटेंट गिरफ्तार हुए उनमें से एक का ताल्लुक मुल्तान से है और मुल्तान के गांव फरीदकोट का नाम लिया गया है। फरीदकोट मुल्तान में नहीं है, खानीवाल में कोई गांव है, लेकिन वहां पर लोगों का कहना है कि इस शख्स नाम का शख्स है उसको हम जानते नहीं, जिसका हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज नाम ले रही हैं। तो मैं जरा ये समझने से कासिर हूं कि नॉन स्टेट एक्टर्स की हम बात क्यों कर रहे हैं, हमारे पास क्या शवाहिद हैं और हम किस किस्म का कोऑपरेशन हिंदुस्तान को दे सकते हैं कि हम मास्टर माइंड्स को एक्सपोज करें ऐसे वक्त में कि जब ऑपरेशन अभी जारी है। नॉन स्टेट एक्टर्स की बात अगर आप करें तो हिंदुस्तान के अंदरूनी मामलात को हमें नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। हिंदुस्तान ऐसा मुल्क नहीं है कि जो अंदर से बिल्कुल साफ है और हर तरफ दूध और शहद की नहरें बहती हैं और तमाम लोग एक दूसरे के साथ भाईचारे की फिजा कायम रखे हुए रहते हैं। हिंदुस्तान के अंदर दहशतगर्दी की बड़ी लंबी तारीख है और अंदरूनी दहशतगर्दी की अगर तारीख को आप उठा के देखें, पहले तो मैं आपको चंद एक ग्रुप्स के ऑर्गेनाइजेशंस के नाम दूंगा जिनका बराह रास्त रिस्पॉन्सिबिलिटी जिनकी बनती है कि अंदरूनी दहशतगर्दी का कलाकमा किया जाए। आज फारूक सलीम साहब ने भी ये आर्टिकल लिखा है, द न्यूज के बैक पेज के ऊपर छपा हुआ है, कुछ मैंने उससे भी इस्तेफादा किया है, कुछ अपनी तहकीक भी है। हिंदुस्तान के अंदर जो डिपार्टमेंट्स मौजूद हैं जिनका काम है दहशतगर्दी का कलाकमा करना, उसमें रॉ है, इंटेलिजेंस ब्यूरो है, डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी है, ज्वाइंट इंटेलिजेंस कमेटी है, डायरेक्टोरेट ऑफ एयर इंटेलिजेंस है, डायरेक्टोरेट ऑफ नेवी इंटेलिजेंस है, ज्वाइंट ब्यूरो है, डायरेक्टोरेट ऑफ सिग्नल्स इंटेलिजेंस है, डिफेंस इमेज एंड प्रोसेसिंग सेंटर है। इसके अलावा 12 के करीब लोकल इंटेलिजेंस नेटवर्क्स उनके पास मौजूद हैं जिससे पुलिस इस्तेफादा करती है। और इन तमाम नेटवर्क्स के अलावा हिंदुस्तान के पास इंतहाई क्लोज कोऑपरेशन है अमेरिका का, बरतानिया का, इसराइल का, रशिया का। इसके अलावा 30 और ऐसे ममालिक हैं जिनके साथ हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस कोऑपरेशन की बाकायदा ट्रीटीज और एग्रीमेंट्स मौजूद हैं। तो तमाम नेटवर्क जो बनाया गया है उस नेटवर्क के बावजूद ये वाकया हो जाता है।
ہم تو کہہ رہے ہیں کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں، لیکن اگر آپ ہندوستان کے اندرونی دہشت گردوں کی تاریخ دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ بہت بڑی تاریخ ہے اور بڑا وسیع علاقہ ہے جس کے اوپر یہ اندرونی دہشت گرد آپریٹ کرتے ہیں. یعنی 608 ہندوستان کے جو تمام ضلع ہیں اس میں سے 231 ضلعوں کے اندر مختلف قسم کی علیحدگی پسند یا جو وائلنٹ ڈریون تحریکیں ہیں وہ اس وقت موجود ہیں. 608 میں سے 231 چند کے گروپس کے نام ہم لے دیتے ہیں. پیپلز گوریلا آرمی ہے، پیپلز وار گروپ ہے، ماوسٹ کمیونسٹ سینٹر ہے، ماوسٹ پارٹی آف انڈیا، ماوسٹ ہے، کمیونسٹ پارٹی آف جان شکتی. آسام میں صرف 35 علیحدگی پسند تحریکیں ہیں، ناگالینڈ میں 3 علیحدگی پسند تحریکیں ہیں، پنجاب میں 12 گروپس ہیں، تریپورہ میں 30 گروپ ہیں اور میزورام میں 2 گروپس ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ ہندوستان کے اندر اندرونی دہشت گردی کی وجہ سے ہونے والی ہلاکتوں کی تفصیل دیکھیں تو 2006 کے اعداد و شمار ہم آپ کو دے دیتے ہیں. 2765 ہلاکتیں 2006 میں ہوئی صرف ان گروپس کے ہاتھوں جن کو اندرونی دہشت گرد گروپ کہا جا سکتا ہے. اس میں 41% ہلاکتیں مقبوضہ جموں کشمیر کی ریاست میں ہوئی، 27% ہلاکتیں جو ہیں وہ بائیں بازو کی تحریکوں کی وجہ سے ہوئیں، 23% ہلاکتیں جو ہیں وہ علیحدگی پسند گروپوں کی وجہ سے ہوئیں اور 10% ہلاکتیں جو ہیں وہ اندرونی مذہبی جنونیوں کے ہاتھوں ہوئی اور یہ ریکارڈڈ ہیں. اس کے علاوہ وہ ہلاکتیں جو ریکارڈڈ نہیں ہیں ان کا ظاہر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے زیادہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ عموماً اس قسم کے نظام کے اندر ہر ڈیتھ جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں ہوتی. جو نقطہ میں ڈیولپ کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ ہم کیوں یہ مفروضہ بنا رہے ہیں کہ غیر ریاستی گروپ جو ہیں وہ اس میں ملوث ہیں اور نیسیسرلی ان گروپس کا تعلق جو ہے ہندوستان کے باہر کے ایریا سے ہے. ہم کیوں پوائنٹ آؤٹ نہیں کر رہے ہیں کہ ہندوستان کے اندرونی حالات اس قسم کے ہیں کہ درجنوں ایسے گروپس ہیں جن کا اس قسم کا نیٹ ورک موجود ہے اور انتہائی منظم گروپس ہیں اور وہ اس قسم کا آپریشن کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. بہرحال یہ ایک اہم نقطہ ہے جو ہمیں یقیناً اٹھانا چاہیے. اس کے ساتھ یہ بھی ہوا کہ آج پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی منموہن سنگھ صاحب کو کال کیا. اس کی پریس ریلیز جو ہے وہ جاری ہوئی، وہ آپ کے سامنے ہے. یہ ایک انتہائی اہم پریس ریلیز ہے متن کے اعتبار سے بھی اور ڈیسیژنز کے اعتبار سے بھی، اور اس کا جو سب سے بڑا ڈیسیژن ہے وہ یہ کہ ISI کے چیف کو اصولی طور پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہندوستان بھجوایا جائے گا. اس پریس ریلیز کے مطابق ڈاکٹر منموہن سنگھ جو وزیر اعظم ہندوستان کے، انہوں نے درخواست کی پاکستان کو کہ DG ISI کو وہاں پہ بھجوایا جائے اور وہ اب جائیں گے. اس کا تجزیہ میں بھی آپ کو تھوڑی دیر میں دیتا ہوں. جو آفیشیل پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں ہندوستان کے ساتھ کوآپریٹ یقیناً کرنا چاہیے. اس کے اوپر پرائم منسٹر صاحب نے ایک پریس کانفرنس بھی کی جو ہم آپ کو سنواتے ہیں. لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو بتا دیں کہ ہندوستان اور پاکستان کے مابین دہشت گردی کے حوالے سے کون کون سا فریم ورک اویلیبل ہے، یعنی ضابطہ کار کیا ہے جس کے تحت ہم ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کر سکتے ہیں. آپ کے سامنے چند ایک سلائیڈز ابھی آئیں گی. باہمی انسداد دہشت گردی کا ضابطہ کار ایک تو ہے جو 2006 میں بنا. یہ باقاعدہ 2004 میں مربوط مذاکرات کے تحت انسداد دہشت گردی کے معاملے کے حوالے سے باقاعدہ مذاکرات کا آغاز ہوا. اس کے علاوہ دوسرے بھی معاملات تھے لیکن یہ فوکسڈ مذاکرات جو تھے دہشت گردی کے حوالے سے تھے. ابھی تک ان مذاکرات کے 5 ادوار ہو چکے ہیں. یہ ایک دلچسپ کوئنسیڈنس ہے کہ 26 نومبر 2008 کو 5ویں دور کا اختتام عین اس دن ہوا جس دن بمبئی میں حملوں کا آغاز ہوا. یعنی جس دن اس ضابطے کے تحت 5واں راؤنڈ ختم ہوا اسی دن بمبئی میں حملوں کا آغاز ہوا. یہ کوئنسیڈنس ہو سکتا ہے، میں کوئی تعلق جوڑنے کی یہاں پر کوشش نہیں کر رہا ہوں. ابھی تک جتنے بھی راؤنڈز ہوئے ان میں فہرستوں کا تبادلہ ہوتا رہا، کوئی قابل ذکر بات سامنے نہیں آئی. یہ فریم ورک کے اندر طے ہوا ہے کہ دونوں جو